अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़ और मैं हूं ज़ारा शफी। और मैं हूं साजिद हसन। पानी की गैर मुनसिफाना तकसीम के खिलाफ रुकन पंजाब असम्बली सिप्तैन बुखारी ने सेक्रेटरी आबपाशी को खत लिख दिया। खत में कहा गया है कि अलीपुर की नहरों में पानी न देने से फसलें और बाग तबाह हो रहे हैं। महकमा इनहार के अफसरान जागीरदारों से पैसे लेकर पानी कोट अद्दू और मुजफ्फरगढ़ को दे रहे हैं। खत में रुकन पंजाब असम्बली ने नहरों के दौरों की फौरी मरम्मत की दावत भी दी है। और सिंध हुकूमत ने इरसा इजलास में सिंध के नुमाइंदे पर तशद्दुद होने का दावा कर दिया है। शैला रजा ने दावा किया है कि इरसा इजलास में सिंध के नुमाइंदे जाहिद हसन जुनेजो ने सिंध सूबे को पानी ना मिलने का मामला उठाया है। दौरान इजलास सिंध के नुमाइंदे को माइक मारा गया। इरसा इजलास में सिंध के मौक़िफ़ पर बलोचिस्तान ने भी हिमायत की है। चेयरमैन इरसा ने इल्ज़ाम को बेबुनियाद करार दे दिया। इंतजार हैदरी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनसे मजीद बात करते हैं। इंतजार, आपके पास इस खबर से मुताल्लिक क्या डिटेल्स हैं? जी देखिए ज़ारा शफी, आज इरसा का है और सिंध हुकूमत की जानिब से इरसा इजलास में सिंध के नुमाइंदे पर तशद्दुद होने का दावा किया गया है। शैला रजा ने दावा किया है कि इरसा इजलास में सिंध के नुमाइंदे जाहिद हसन जुनेजो ने सूबे सिंध को पानी ना मिलने का मामला उठाया था। दौरान इजलास सिंध के नुमाइंदे को माइक मारा गया। इरसा इजलास में सिंध के मौक़िफ़ पर बलोचिस्तान ने भी हिमायत की है। चेयरमैन इरसा ने इल्ज़ाम को बेबुनियाद भी करार दे दिया है। इजलास के दौरान सिंध के नुमाइंदे को माइक मारा गया। शैला रजा का भी मौक़िफ़ इस हवाले से सामने आ चुका है। इंतजार हैदरी से हमारा राब्ता बहाल हुआ है। इंतजार हैदरी, मजीद क्या पता चला है इस बारे में? जी देखिए, आज इरसा का अहम तरीन इजलास था और आज के इजलास में दोबारा पानी के इशू पर गुफ्तो शनीद हो रही थी और सिंध हुकूमत ने इस इजलास के बाद ये कहा है कि इरसा इजलास में सिंध के नुमाइंदों पर तशद्दुद हुआ है और शैला रजा ने यह दावा किया है कि इरसा इजलास में सिंध के नुमाइंदे जाहिद हसन जुनेजो ने सुबह सिंध को पानी न मिलने का मामला उठाया तो दौरान इजलास सिंध के नुमाइंदे को माइक मारा गया और हमारे इस मौक़िफ़ की हिमायत बलूचिस्तान ने भी की। अलबत्ता चेयरमैन इरसा ने इस इल्ज़ाम को बेबुनियाद करार दिया है। इरसा की तरफ से ये कहा गया है कि पानी की सूरत हाल 21 मई के फैसलों के मुताबिक जारी रखी जाएगी और इस समय ये भी कहा गया है इरसा की तरफ से कि मेंबर सिंध पंजाब का क्या कुछ कहा गया? इंतजार हैदरी हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। इंतजार, आपका शुक्रिया। और सिंध असम्बली में पानी के मामले पर शोर शराबा हुआ। पीपल्स पार्टी और PTI अरकान आमने सामने आ गए। सुहेल अनवर सियाल PTI रुकन बिलाल गफ्फार पर हमले के लिए दौड़ पड़े। हंगामा आराई के बाद इजलास स्पीकर की जानिब से मुलतवी कर दिया गया। पर्सनल अटैक नहीं करें, पर्सनल अटैक नहीं करें। देखिए, ये जो बात कर रहे हैं जिस तरीके से सिंध असम्बली के इजलास में पीपल्स पार्टी और PTI अरकान आमने सामने आ गए। सुहेल अनवर सियाल PTI अरकान बिलाल गफ्फार पर हमले के लिए दौड़ पड़े। क्या कुछ मजीद हुआ आज के इजलास में? खावर हुसैन से मजीद तफसील जानेंगे। खावर हुसैन, अपडेट कीजिएगा। जी, गुज़श्ता रोज भी सिंध असम्बली के इजलास में काफी गर्मा गर्मी रही। PTI अरकान असम्बली और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अरकान असम्बली की जानिब से एक दूसरे पर सख्त जुमलों का इस्तेमाल किया गया और सुहेल अनवर सियाल की जानिब से एक दफा फिर गुज़श्ता रोज भी ये धमकी दी गई थी कि जो भी सिंध के पानी के खिलाफ बात करेगा उसके घर में घुसकर मारेंगे। आज जब इजलास शुरू हुआ और पानी का मसला दोबारा इजलास में ज़ेर बहस लाया गया तो इस दौरान PTI के रुकने सिंध असम्बली बिलाल गफ्फार खड़े हुए और उन्होंने रुकने सिंध असम्बली सुहेल सियाल को मुखातिब करते हुए कहा कि ये रुकने सिंध असम्बली गुज़श्ता रोज धमकियां दे रहे थे कि घर में घुसकर मारेंगे, ये तो अपनी लीडर के पर्स उठाकर घूमते हैं, जिस पर एक दफा फिर ऐवान में शोर शराबा हुआ और PTI अरकान और पीपल्स पार्टी के अरकान आमने सामने आ गए और एक दफा फिर से हंगामा आराई हुई। शदीद नारेबाजी की गई कि पार्टी क़यादत या लीडरशिप के बारे में बातचीत नहीं की जाएगी।
की। इसी दौरान आगा सिराज दुरानी ने इजलास जुमे तक मुलतवी कर दिया। जी काबुल हुसैन, बहुत शुक्रिया तमाम तर डिटेल्स के लिए। और इरसा चेयरमैन कौन होता है कि सिंध के नुमाइंदे पर किताब फेंके? वजीर एक्साइज मुकेश कुमार चावला का कहना है कि सिंध के रुकन के साथ ज्यादती बर्दाश्त नहीं की जा सकती। जबरदस्ती टीपी लिंक खोला गया है। आज जब दोबारा इरसा की मीटिंग हो रही थी तो चेयरमैन इरसा जो पंजाब का मेंबर है उसने हमारे सिंध के मेंबर के सामने मिसबिहेव किया है, उसके सामने पेपर फेंका है, बुक फेंका है। सर, ये बात बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होगी कि अगर सिंध का नुमाइंदा जाता है इरसा की मीटिंग पर, उसके सामने उसके मुंह पर किताब फेंकी जाए। ये किसी की जरूरत नहीं है। वो हमारे सिंध का केस लड़ने गया था, सिंध के पानी का हक लेने गया था। ये कौन होता है इरसा का चेयरमैन जो उसके मुंह पर किताब फेंके और झूठ बोले? आप चुप करो। उसको कोई इख्तियार नहीं है ऐसा करने का, उसको हटाया जाए। बिल्कुल सर। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताते हैं कि अमरीकी अफवाज की अफगानिस्तान से वापसी और अफगानिस्तान से सरहद पार दहशतगर्दी पर पाक फौज ने सर जोड़ लिए हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जेर सदारत होने वाली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में अफगानिस्तान से पाकिस्तान में फायरिंग के वाकयात और वहां दहशतगर्दों के दोबारा मुनज़्ज़म होने का नोटिस लेते हुए कहा गया है कि उम्मीद है अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। इस पर बात करेंगे दिफाई तज्जियाकार जनाब खालिद नईम लोधी साहब हमारे साथ मौजूद है। खालिद साहब, अफगान अमन अमल मुईद यूसुफ का दौरा जनीवा और आर्मी चीफ की अहम मुलाकातें, क्या कहेंगे आप इन तमाम चीज़ों पर? जी बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि अफगानिस्तान का जो अमन का अमल है इस वक्त बहुत ही क्रिटिकल टाइम पे से गुजर रहा है, क्योंकि आपको पता है कि अमरीकी और नेटो की फौजों की वापसी शुरू है। और ये जो आपने कहा NSA की मुलाकात जनेवा में हुई, अमरीका और पाकिस्तान के बहुत सारे टेलीफोनिक राब्ते जो है हो रहे हैं। ISI ने ब्रीफिंग दी है तमाम जो वज़ीर आज़म और जितने भी फोर्सेस चीफ हैं और भी जो वज़रा साथ थे, तो ये सारे काम चल रहे हैं। और आज जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस थी उसमें भी इसकी बात सुनाई दी, जब उन्होंने ये बात की कि जिस तरीके से हम मैनेज कर रहे हैं बॉर्डर मैनेजमेंट, इसी तरीके से अफगानिस्तान को भी चाहिए और वहाँ से जो अटैक हो रहे हैं उस पर तशवीश का इजहार किया, ये सब कुछ। तो मेरा ख्याल है कि ये दिन जो गुजर रहे हैं ये बहुत अहम है, अहम फैसले होने जा रहे हैं। अलबत्ता ये जो अफवाहें उड़ी हुई थी कि पाकिस्तान कोई बेस दे रहा है अमेरिका को, उसकी भी नफी हो चुकी है, उसका आ गया रिबटल। इसके अलावा कुछ लोग ये जो कह रहे हैं कि ये हवाई रास्ते और ज़मीनी रास्ते, तो वो बात ये है कि सितंबर तक तो चूंकि उन्होंने निकलना है तो उनको ज़मीनी और हवाई रास्तों की ज़रूरत होगी। उसके बाद क्या सूरत हाल पेश आती है वो तो बाद में देखा जाएगा। तो मेरा ख्याल है कि हम सबको दुआ भी करनी चाहिए, पाकिस्तानी अफवाज की पीछे खड़े भी होना चाहिए और पाकिस्तानी अफवाज भी अलर्ट हैं और देख रहे हैं कि ये क्या कैसे मामला। खालिद साहब, एक और अहम चीज़, अफगानिस्तान से मुसलसल खिलाफ वर्जी हो रही है और पाकिस्तान के खिलाफ ये ज़मीन इस्तेमाल हो रही है, इसके हल के लिए क्या कोई मुलाकातें ज़रूरी हैं या इसी तरह ये मामला हल हो सकता है? और सर, आपके ही सवाल में एडिशन करना चाहूंगी कि इससे पहले भी तवातुर के साथ दरअंदाजी के वाकयात हो चुके हैं, तो अब इस मुलाकात के बाद, अब इन तमाम मीटिंग्स के बाद क्या जमानत मिल जाएगी कि अफगान सरजमीन पाकिस्तान के अगेंस्ट इस्तेमाल नहीं होगी? जी देखिए, ये इसमें मुझे यकीन है कि पाकिस्तान हर दफ़ा ये डिमांड कर रहा होगा जहाँ भी मुलाकात होती है, चाहे जनेवा वाली मुलाकात हो, चाहे टेलीफोनिक मामलात हो। सूरत हाल ये कि अफगानिस्तान के कुछ हिस्से ऐसे हैं जहाँ पर किसी का कंट्रोल नहीं है, ना अशरफ गनी की हुकूमत का कंट्रोल है और ना ही तालिबान का कंट्रोल है। तो वहाँ से इस किस्म के वाक़यात आते हैं, लेकिन इस किस्म के शकूक भी पाए जाते हैं कि जैसे NDS के साथ मिलकर कुछ जैसे तहरीके तालिबान पाकिस्तान है या ISIL वगैरह है, इनकी दाइश है, इनकी वो पुश्तराई करते हैं, उस पर भी बातचीत हो रही होगी। और मेरा ख्याल है कि अगर ये मामला बंद ना हुए तो पाकिस्तान की आज की कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने जब उसका नोटिस लिया है तो नोटिस लेने का यही मतलब होता है कि फिर वो अपना प्लान बनाएंगे, उनको नोटिस लिया जाता रहा है और उम्मीद यही कर रहे हैं कि अफगान सरजमीन अब पाकिस्तान के खिलाफ कम अज कम इस्तेमाल नहीं होगी। डिफेंस एनालिस्ट खालिद नईम लोधी साहब हमारे साथ मौजूद थे। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। अमरीकी वज़ीर दिफा लॉयड ऑस्टिन और पाक फौज के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ है। लॉयड ऑस्टिन ने ट्वीट में कहा है कि उनकी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा से बात हुई है।
امریکی وزیر دفاع نے موجودہ پاک امریکہ تعلقات کی تعریف کرتے ہوئے خطے میں سلامتی اور استحکام کے حوالے سے مل کر کام جاری رکھنے کی خواہش کا بھی اظہار کیا ہے۔ اور سینٹ اجلاس میں سینیٹر رضا ربانی نے اسرائیلی جارحیت اور مسلم ممالک کی بے حسی کو بے نقاب کر دیا۔ اپنے خطاب میں ان کا یہ کہنا تھا کہ میں سمجھتا ہوں اسرائیل کا قبضہ غزہ پر ہے، لیکن اب معلوم ہوا ہے کہ اسرائیل کا قبضہ مسلم ممالک پر ہے۔ انہوں نے سوال بھی اٹھایا کہ کیا مسلم امہ فلسطین کے بچوں کے کفن ختم ہونے کا انتظار کر رہی ہے؟ مسلم امہ اسرائیل سے سفارتی تعلقات ختم کرے اور تمام اسرائیلی سیاحوں کا مسلم ممالک میں داخلہ بھی فی الفور بند کیا جائے۔ یہ چوتھی مرتبہ ہے کہ فلسطین کے عوام کا قتل عام جو ہے وہ کیا جا رہا، اور اس سے پہلے جناب چیئرمین میں یہ سوچتا تھا کہ شاید اسرائیل کا قبضہ غزہ کے اوپر ہے، لیکن جناب چیئرمین پچھلے دنوں کے واقعات سے مجھے یہ بات باور ہو گئی ہے کہ اسرائیل کا قبضہ مسلم ممالک کے اوپر ہے اور غزہ کے اوپر نہیں ہے۔ جناب چیئرمین اس پورے واقعے کے اندر جناب چیئرمین OIC کہاں تھی؟ عرب لیگ کدھر تھی؟ مسلم امہ اور خاص طور پہ عرب کنٹریز کی لیڈرشپ کہاں پہ تھی؟ اگر کسی نے گانٹلٹ اٹھایا جناب چیئرمین تو وہ چند ایشیائی ملک تھے ماں سوائے قطر کے، باقی تمام کے تمام اپنے مفادات کو امریکہ سے جو وابستہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ چھپ کے بیٹھ گئے۔ اور اب کچھ سیاسی خبریں۔ PDM کا کوئی اتحاد نیا نہیں، شہباز شریف کی جانب سے دیا گیا اشاعیہ قائد حزب اختلاف کی حیثیت سے تھا۔ پارلیمنٹیرینز کے ڈنر سے نون لیگ اور PDM کا کوئی تعلق نہیں۔ لیگی نائب صدر مریم نواز نے مزید کہا کہ پیپلز پارٹی اور ANP کی اتحاد میں شمولیت پر شاہد خاقان عباسی کا بیان پارٹی پالیسی ہے۔ پیپلز پارٹی کے PDM کی پیٹھ میں چھرا گھونپنے کے سوال پر مریم نواز نے معنی خیز انداز میں کہا، کیا آپ کو آج پتہ چلا ہے؟ جبکہ حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے شہباز شریف نے پیپلز پارٹی اور ANP کو اپوزیشن اتحاد میں شامل کرنے کی تجویز دے دی ہے۔ مولانا بولے، پہلے ناراض اتحادیوں کو غلطی تسلیم کرنا ہوگی۔ پیپلز پارٹی کو PDM میں دوبارہ شمولیت کی دعوت دینے کے معاملے پر سابق وزیراعظم کے تحفظات برقرار ہیں۔ شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی دوبارہ اپوزیشن اتحاد کا حصہ بنی تو PDM کو نیا سیکرٹری جنرل ڈھونڈنا ہوگا۔ مزید کہا کہ ہم اصولوں پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ مشیر داخلہ اور احتساب شہزاد اکبر کا کہنا ہے کہ برطانیہ کو بتایا ہے کہ نواز شریف علاج نہیں کروا رہے۔ ہماری اطلاعات کے مطابق نواز شریف نے وہاں ایک بھی انجیکشن نہیں لگوایا۔ برطانیہ انتظامی حکم نامے کے ذریعے نواز شریف کو ڈپورٹ کر سکتا ہے۔ شہزاد اکبر نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے مزید کہا کہ برطانیہ کا قانون ہے کہ سزا یافتہ شخص کو وزٹ ویزا نہیں دیا جا سکتا۔ برطانیہ سے کہا ہے کہ معاملہ خود دیکھ کر قانون کے مطابق فیصلہ کرے۔ وزیر اعظم عمران خان نے ملک کے نوجوانوں کو خوشخبری سناتے ہوئے روزگار کے لیے 2 پروگرامز لانے کا اعلان کر دیا ہے۔ اپنے ویڈیو پیغام میں ٹیکنالوجی کے لیے 50,000 اسکالرشپ ہائف دینے کے بارے میں بھی بتایا۔ وزیر اعظم نے بتایا کہ نوجوانوں کو اپنے کاروبار کے لیے 100 ارب روپے کا فنڈ مختص کیا گیا ہے۔ مزید کہا، کوشش ہے کہ نوجوان آبادی کو روزگار فراہم کیا جائے تاکہ ملک ترقی کر سکے۔ 50,000 ہم نے 1 سال کے اندر آپ کو موقع دیں گے کہ جو بھی کوالیفائی کرتا ہے اس کو ہم ادھر اسکالرشپس دیں گے، اور پھر باقی ٹوٹل جو ہیں 1,70,000 اسکالرشپس ہیں۔ نوجوان کا جو ہمارا پورا پروگرام ہے، آپ کو ہم قرضے دیں کہ آپ کے پاس کوئی بھی ایسے آئیڈیاز ہیں جو آپ کو کچھ کام کرنا چاہتے ہیں، دکان لگانا چاہتے ہیں، بزنس کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے آپ کو میرٹ کے اوپر کوالیفائی کرنا پڑے گا۔ لیکن ہم نے یہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ پیسہ 100 ارب روپیہ رکھا ہوا ہے تاکہ آپ خود اپنی بزنس سٹارٹ کر سکیں، خود اپنے پیر پہ کھڑا ہو سکیں۔
بلوچستان کے احتساب عدالت نے میگا کرپشن کیس کا فیصلہ سنا دیا۔ سابق مشیر خزانہ خالد لانگو کو 26 ماہ قید جبکہ مشتاق رئیسانی کو 10 سال قید کی سزا کے علاوہ ان سے برآمد رقوم جائیدادیں ضبط کرنے کی سزا سنا دی گئی۔ احتساب عدالت کوئٹہ کے جج جناب منور احمد شاہوانی نے معروف میگا کرپشن کیس کی سماعت کی۔ فیصلے کے مطابق خالد لانگو کی سزا ان کے ٹرائل کے دوران گرفتاری کے وقت سے شروع ہوگی۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں سیاسی، معاشی اور پارلیمانی امور کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں فلسطین کے معاملے پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بریفنگ دی۔ اجلاس میں قلعدم تحریک لبیک پاکستان سے متعلق سمری منظور کی گئی ہے۔ تحریک لبیک کی درخواست پر ریویو کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ افغانستان پاکستان ٹرانزٹ ٹریڈ معاہدے میں مزید 6 ماہ کی توسیع کی بھی منظوری دے دی گئی ہے۔ اور اب کچھ بات ہوگی کراچی میں ہونے والے سخت لاک ڈاؤن کی۔ کراچی میں ایک بار پھر SOPs پر عمل کروانے کے لیے سختی کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ مارکیٹس 6 بجے بند ہوں گی۔ پولیس اور انتظامیہ کو سندھ حکومت کی جانب سے احکامات مل گئے ہیں۔ رات 8 بجے کے بعد کسی شہری کو بھی غیر ضروری طور پر باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اس وقت ہمارے نمائندے علی رضا صدر زینب مارکیٹ کے قریب موجود ہیں، ان سے وہاں کی صورتحال جان لیتے ہیں۔ علی رضا، اپڈیٹ کیجیے گا، مزید سختیاں بڑھا دی گئی ہیں لیکن ان سختیوں کے باوجود کیا SOPs پر امپلیمنٹیشن ہو رہا ہے؟ جی ہاں بالکل، دیکھیں ہم بتائیں کہ پولیس جو ہے اس کو کل سے ہدایت ملنا شروع ہو گئی تھی جب سے یہ سختی کا فیصلہ کیا گیا ہے SOPs پر عمل درآمد کروانے کے حوالے سے۔ تو جس مقام پہ میں کھڑا ہوں یہ مین مقام ہے زینب مارکیٹ کے قریب، جہاں پر کچھ دیر قبل فوری جو ہے وہ پولیس ایکشن میں آئی اور دکانیں جو ہیں وہ بند کروائی گئیں اور بہت ہی تیزی سے یہ دکانیں جو ہیں وہ بند کروائی گئیں، جبکہ مختلف مقامات ایسے ہیں جہاں پر اطلاعات یہ موصول ہو رہی ہیں کہ وہاں پر ابھی بھی دکانیں جو ہیں وہ کھلی ہوئی ہیں۔ ساتھ ہی جو ریسٹورنٹ اور جو اس میں سختی کا جو فیصلہ کیا گیا جس سے یقینی طور پہ اب عوام کو بھی جو ہے اس میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ 8 بجے جو ہے وہ سختی سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ غیر ضروری طور پر گھروں سے کوئی شخص جو ہے وہ نہیں نکلے گا۔ بصورت دیگر کسی کو ہسپتال جانا ہے یا کوئی اہم ضرورت کے طور پہ اگر وہ نکلنا چاہ رہا ہے تو ڈرائیور کے ساتھ صرف ایک شخص ہی گاڑی میں سوار ہو سکتا ہے۔ ساتھ ہی جو ریسٹورنٹس ہیں ان کے حوالے سے بھی جو ہے وہ خاصا جو ہے وہ جو ہے اس میں سختی لائی گئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ صرف جو ہے نہ تو بیٹھ کے کھایا جا سکتا ہے، کراچی میں سخت لاک ڈاؤن نافذ کر دیا جائے گا رات 8 بجے کے بعد۔ ہمارے نمائندے علی رضا ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ محکمہ صحت پنجاب نے موذی وبا کی وجہ سے بند سرجریز دوبارہ سے بحال کر دی ہیں۔ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر میڈیکل ایجوکیشن کے مطابق میو اسپتال میں تاحال سرجریز نہیں ہوئیں۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کی جانب سے میڈیکل اور ڈینٹل ادارے بھی کھولنے کا اعلان کر دیا گیا۔ اسی پر بات کرتے ہیں، ہمارے نمائندے وقار شوکت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ وقار، مزید کیا کیا فیصلے ہوئے؟ آج بالکل کرونا وبا کی وجہ سے جس طرح سے جو ہے وہ اموات سامنے آئی، مریضوں کی تعداد بڑھی اور اس کے بعد جو ہے وہ محکمہ صحت اور حکومت پنجاب کی ہدایت پر جو لاک ڈاؤن کیا گیا اس میں مثبت جو ہے وہ نتائج سامنے آنے کے بعد حکومت کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ OPDs جو کہ 2 ماہ سے بند تھی ان کو دوبارہ سے بحال کر دیا جائے گا، جبکہ آپریشن تھیٹر بھی معطل تھے جہاں پر جو ہے وہ تقریباً 2 ماہ میں 5000 کے قریب جو ہے وہ سرجریز یعنی آپریشن معطل ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا تھا۔ ان تمام کو کھولنے کے حوالے سے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں، جبکہ میو ہسپتال میں تاحال جو ہے وہ OPDs بند رہیں گی، جبکہ وہاں پر 5 سے 6 ہزار روزانہ OPD میں مریض آتے ہیں۔ اسی طرح جو ہے وہ میڈیکل کالجز اور ڈینٹل کالجز کھولنے کے حوالے سے جو ہے وہ حکومت پنجاب یعنی جو ہے یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنس کی جانب سے جو ہے نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا ہے، جس کے مطابق یہ کہا گیا ہے کہ فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر کے تمام طالب علم جو ہیں وہ آن لائن کلاسز لیں گے، اور جبکہ جو ہے وہ تیسری اور چوتھے سال کے جو طالب علم ہیں وہ کلاسز اٹینڈ کر سکیں گے۔ مختلف جو ہے مراحل میں مزید کو بھی کھولنے کے حوالے سے احکامات جاری کیے ہیں، جبکہ یہ بھی ہے کہ لاک ڈاؤن میں جس طرح سے ضلعی انتظامیہ اور پولیس کی جانب سے حکومت پنجاب کی ہدایت پر مکمل طور پر عمل درآمد کروایا گیا، کارروائیاں کی گئیں۔ پنجاب میں مثبت کیسز کی شرح میں کچھ کمی آئی ہے، جس کی بنیاد پر اب محکمہ صحت پنجاب کی جانب سے بند سرجریز کو دوبارہ سے بحال کر دیا گیا ہے۔ وقار شوکت اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ دنیا کی مایہ ناز موبائل فون کمپنی Xiaomi نے منفرد اور دیدہ زیب Redmi Note 10 5G لانچ کر دیا ہے۔
موبائل فون کم قیمت ہونے کے ساتھ ساتھ دنیا کے بہترین فیچر سے آراستہ ہے. مختلف رنگوں میں موبائل 5G سہولیات کا حامل ہے. Xiaomi کمپنی دنیا میں بہترین موبائل بنانے کے لیے مشہور ہے اور اس کا نیا موبائل لانچ کے ساتھ ہی مقبول ہو گیا ہے، جس میں بہترین کیمرہ، ساؤنڈ سسٹم اور ڈبل سم سمیت کئی جدید فیچرز بھی موجود ہیں. نیوز بولیٹن سے فی الحال اتنا ہی. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائن کے ساتھ. دیکھتے رہیے GTV نیوز.